मुझे ये खुशफहमी थी कि पाकिस्तान में हालात जो हैं नॉर्मल हो जाएंगे। 8 फरवरी आने दें नारे लगाएगा पागलों की तरह कि मुझे क्यों लाया गया। मरोज साहब, आपका अब जेल जाने वाला वो डर खौफ खत्म हो गया है? मेरे साथ जो थे ड्रग एडिक्ट्स के 2 सेल थे जिसमें वो सारी रात शोर मचाते थे। जेल में उन्होंने मुझे दवाइयाँ भी नहीं दी, मेरे सिगरेट भी नहीं दिए। जो यूनिफॉर्म में मैं गया था उसी यूनिफॉर्म में मैं बाहर निकला। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। शेर अफजल मरवत साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बातचीत करते हैं। मरवत साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आप तो कहते थे इलेक्शन शेड्यूल आएगा, मामलात कूल डाउन हो जाएंगे, सुटेबल हो जाएंगे। हर दिन तो कंट्रोवर्शियल होता जा रहा है सर। हर दिन कंट्रोवर्शियल नहीं बल्कि हर दिन के साथ जो हैं ज़ुल्मत और जो शब खून हैं और जो सऊबत है वो बढ़ती जा रही है। और बैसियत एक कानून के तालिब इल्म के और कानून की हुक्मरानी पे यकीन रखने वाले एक शख्स के मुझे ये खुशफहमी थी कि पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन के शेड्यूल आने के बाद जो हैं हालात जो हैं नॉर्मल हो जाएंगे, लेकिन वही तसलसल हैं जो 20 माह से जारी है और वो इसको अपनी कामयाबी समझ रहे हैं कि हमने तोड़ा, प्रेस कॉन्फ्रेंस कराए, गिरफ्तार कराया, फलां किया। और मुझे एक शेर याद आता है, वो कहते हैं ना, गुमा तुमको कि रास्ता कट रहा है, गुमा तुमको कि रास्ता कट रहा है, यकीन मुझको कि मंजिल को रहे हो। जितना जेल में तो आप शेर भी हो, शायर भी हो गए सर। जितना भी ये आगे इसी तरह के हरकतें करेंगे अपने आप को कख तक महदूद करेंगे। अभी भी इनके पास कुछ नहीं रहा है। 85% से ज़्यादा अवाम पाकिस्तान खान के गर्विदा हैं और PTI के अलंबरदार बन चुके हैं। और 8 फरवरी तक अगर इन्होंने यही तसलसल जारी रखा, ये कभी कागज़ छीने, कभी उम्मीदवार को अगवा किया, कभी एक हरकत कभी दूसरी हरकत, ये हथकंडे, ये बूंदी हरकतें और ये जराइम जो कैमरे के सामने ये कर रहे हैं, 8 फरवरी तक यकीन करें जब इलेक्शन पे लोग ठप्पे लगाएंगे तो वो ठप्पे आप समझे कि वोट पे नहीं पड़ेंगे, नवाज शरीफ के माथे पे पड़ने वाले हैं। लिखा जाएगा कि पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बन चुका है। सर वो तो उम्मीद पाकिस्तान है जिस अंदाज से उनको लाया गया है। उम्मीद पाकिस्तान नहीं है, आप इसको खरूज पाकिस्तान कह सकते हैं। इंशाअल्लाह ये जो एक वक्त नारे लगाता था कि मुझे क्यों निकाला, 8 फरवरी आने दें नारे लगाएगा पागलों की तरह कि मुझे क्यों लाया गया। ये जिस उम्मीद और जिन गारंटीज पे आया है, अवाम ने उनका सत्यानाश करना है। ये बताइए, दिन रात आपने जेल में गुजारे, क्या किसी की याद आती थी? कुछ सोचते थे? ज़ाहिर आप अकेले सेल में थे, किसको याद करते थे? बच्चों को याद करते थे? कोई जवानी याद आती थी? मैं बहुत सख्त मिजाज हूँ, यानी मजबूत हूँ, मुझे कोई याद नहीं आता था। एक चीज़ मैं मिस करता था, मैं एस्प्रेसो डबल शॉट कॉफ़ी पीता हूँ, वो कॉफ़ी उधर नहीं होती थी। रोज़ाना मुझे कॉफ़ी याद आती। सिगरेट 1-2 दिन नहीं मिले तो तब तक मैंने छोड़ दिए थे। वैसे दाल मज़े की थी सर? गुजारा था, मतलब मज़े की क्या है, चूँकि और कुछ था ही नहीं तो फिर मज़े की ही समझ लो। मरोज साहब, 5 दिन आपको, 4 रातें और 5 दिन, 5वें दिन आपको रिहा किया, जेल में रखा, किस क्लास में रखा, क्या पूछते रहे और साथ वाले सेल्स में क्या होता रहा सर? जो इन्होंने मुझे जेल में रखा, जितनी भी अयाम रखा, एक सॉलिटरी कन्फाइनमेंट थी, यानी कि कैद तन्हाई थी। सेल था 8x10 साइज़ का। मेरे साथ जो थे ड्रग एडिक्ट्स के 2 सेल थे जिसमें वो सारी रात शोर मचाते थे और नींद मेरी डिस्टर्ब रही थ्रू आउट। और मैंने इसकी शिकायत भी की। जेल में उन्होंने मुझे दवाइयाँ भी नहीं दी, मेरे सिगरेट भी नहीं दिए, मेरे कपड़े मुझ तक पहुँचने नहीं दिए। जो यूनिफॉर्म में मैं गया था उसी यूनिफॉर्म में मैं बाहर निकला हूँ। 5वें दिन। और यकीनन यूनिफॉर्म एक फॉर्मल ड्रेस होता है, बेल्ट होती है, बेल्ट पहने सोना या, और फिर सेल में कोई मैट्रेस नहीं था। खाने के लिए क्या देते रहे आपको? जो जेल का खाना था वही हम खाते रहे। वैसे मज़ेदार होता है? बुरा भी नहीं होता है। अच्छा। मतलब अब आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं है ना।
اور پھر بھوک آپ کو لگ جاتی ہے. سردیوں میں تو ویسی بھوک لگی ہوتی ہے. دیکھیں 7 بجے یہ ہمیں صبح ناشتہ دیتے تھے, اور ناشتہ کیا ہوتا تھا, ایک روٹی ہوتی تھی چھوٹی سی, اور کبھی وہ صرف روٹی ہوتی تھی اور کبھی اس کے ساتھ کچھ دال وغیرہ لے آتے تھے. اور 7 بجے کے بعد جو ہے کھانا جو تھا وہ 12 بجے دے جاتے تھے. اب 7 اور 12 کے بیچ 5 گھنٹے ہیں. پھر 12 بجے کے بعد دوسرا کھانا جو شام کا تھا وہ 4 سے لے کر 5:30 تک دے جاتے تھے. اب 5:30 بجے یا 5 بجے آپ نے کھانا کھا لیا اور رات 2 بجے تک آپ جاگے ہوئے ہیں, تو 9 بجے تک آپ کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. اور جو میری نظر بندی تھی وہ اس میں میری ملاقات بھی نہیں الاؤڈ تھی, مجھ تک سامان پہنچانا بھی جو ہے گرانٹ نہیں کیا گیا. تو لہذا اتنی دیر کے لیے جو ہے پھر بھوکا رہنا یہ بہت مشکل ہوتا ہے. مروت صاحب, آپ کا اب جیل جانے والا وہ ڈر خوف ختم ہو گیا ہے جو ہوتا ہے پہلے ٹائم؟ میں پہلے بھی جیل جانے سے خوفزدہ نہیں تھا, کیونکہ جو حالات ہیں نا ملک میں پاکستان میں, اس میں جیل بھی آئے گی, مار کٹائی بھی آئے گی, گولی بھی آئے گی. گولیاں بھی چلی, ہم پہ ٹیئر گیس بھی ہوئے, اغوا کرنے کی کوشش بھی ہوئی, جیل بھی ہو گیا. تو لہٰذا اس سے اور بھی برے حالات کے لیے ہم ذہنی طور پہ تیار ہیں. کاغذات نامزدگی جمع کروا دی آپ نے؟ جی ہاں. عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی, ان کو بتایا کہ مجھے اس طریقے سے گرفتار کیا, تو خان صاحب کا آگے سے کیا ری ایکشن تھا سر؟ دیکھیں یہ اب خود میں جب پی ٹی آئی کے لوگ آتے ہیں اور اپنی داستانیں مجھے سنانا شروع کر دیتے ہیں, نہ میرے پاس یہ ٹائم ہے, میں آپ کو پتہ ہے بہت مصروف رہتا ہوں, تو مجھے خود بھی لوگوں کی داستانیں سننا کہ جی مجھ پہ اتنے پرچے ہو گئے, میرے ساتھ یہ کیا, 3 MPO میں ڈالا, رگیدہ گچیٹا. تو یہ اب میں آج کل کے حالات میں یہ ہر ایک بندے کی کہانی ہے. تو لہذا وقت کا ضیاع ہے کہ میں خان کو بتانا شروع کر. البتہ خان کو میرا خیال ہے کہ مجھ سے پہلے جو لوگ دوست گئے تھے وہ ان کو تفصیلی طور پہ آگاہ کر چکے تھے. یہ بتائیے گا کہ یہ کیا چل رہا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے وکلا اغوا ہو رہے ہیں, کاغذات نامزدگی چھن رہا ہے, واٹس گوئنگ آن؟ یہ کہاں پہ ہو رہا ہے؟ پنجاب میں ہو رہا ہے. سندھ میں ابھی تک ایک بھی, جہاں تک مجھے معلوم ہے, کوئی ایونٹ رپورٹ نہیں ہوا ہے. بلوچستان میں نہیں ہوا ہے, KP میں شاید نہیں ہوا ہے, اور پنجاب میں بھی وکلاء کے ساتھ ہو رہا ہے. وکلاء کو کچہریوں میں جو ہیں ان سے یہ کاغذات چھینے جاتے ہیں. پرویز الہی صاحب کی وجہ سے جو ہے آج چھینے گئے ہیں. یہ دن دہاڑے کر رہے ہیں اور یہ للکار رہے ہیں, چیلنج کر رہے ہیں کہ جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لو. یعنی عدالتیں ہیں. کل سپریم کورٹ نے کہا الیکشن کمیشن کو کہ جی آپ اس کے لیول پلینگ فیلڈ پہ, اب یہ لیول پلینگ فیلڈ تو نہیں ہے نا, یہ تو جرائم ہے. قانون کی زبان میں کسی کو اٹھانا جس طرح مجھے انہوں نے اٹھایا, یہ میرا اٹھایا جانا یہ 365 تعزیرات پاکستان کے تحت کاگنیزیبل جرم تھا, کیونکہ جس آرڈر کو جواز بنا کے انہوں نے مجھے نظر بند کیا وہ ہائی کورٹ نے کالعدم قرار دیا اور غلط اور غیر قانونی ڈکلیئر کیا. اور یہی حالت جو ہے ان تمام امیدواروں کی ہیں, ان کے نمائندوں کی ہیں جو کاغذات نامزدگی جمع کرنے لے جاتے ہیں اور نتیجے میں اغوا ہو جاتے ہیں یا کاغذ ان سے جو ہیں وہ چھینے جاتے ہیں. خان صاحب کی باڈی لینگویج کیسی ہے؟ آپ کی کل بھی ملاقات ہوئی ان سے, کیسے ہیں ان کو؟ آپ کو پتہ ہے کہ خان صاحب کو کہ لانگ ٹرم کے لیے وہ جیل میں ہیں, ان کی رہائی کے لیے فی الفور کچھ نہیں ہوگا؟ خان صاحب سے جب میری ملاقات ہوئی اس کے بعد سائفر کیس کا فیصلہ آیا. میرا خیال ہے ذاتی طور پہ وہ ایسی تھی ایک قانوندان کے, میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کی رہائی میں سب سے بڑی مشکل جو تھی وہ سائفر کیس بنا ہوا تھا. اب سائفر کے اس فیصلے کے نتیجے میں جو 2 اور کیسز ہیں جن میں خان صاحب کی گرفتاری مطلوب ہے یا ہوئی ہے اور جس میں ضمانت کرانی ہے, وہ ہیں ایک توشہ خانہ ریفرنس اور ایک ہے القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کیس. تو وہ اتنے اہمیت کے کیسز نہیں ہیں, شاید ان میں ان کی ضمانت ہائی کورٹ تک ہو جائے.